अस्सलाम वालेकुम। क्या हाल है जी आप सबका। आई होप कि आप सब ठीक होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह हम बिल्कुल ठीक हैं। आज जी घर का हाल आप देख रहे हैं, हशर नशर हुआ पड़ा है। क्योंकि आज हमने अपने पौधों के क्यारी के अंदर जो पौधे हैं ना उनको फाइनली लगा दिया है। पहले आपको मैंने दिखाया था कुछ वीडियोस में कि हमने यहाँ पे सारे जो है ना इनके फूलों के बीज वो लगाए थे, और वो जब उग गए हैं तो उनको दोबारा से उखाड़ के ना दूसरी जगह पे लगाना पड़ता है, तो तब ये फूल बनते हैं। तो हमने फर्स्ट टाइम ये किया है, तो वाकई हर काम में ना मेहनत होती है तभी जाके कुछ होता है। तो खैर उसके बाद ये है मेरे गमले फाइनली। और ये कुछ यहाँ पे मैंने रात को पेंट की हैं। अभी इनके अंदर थोड़ी सी डिज़ाइनिंग करनी है, लेकिन एक दफ़ा मैंने इनके अंदर भी सारे फूल लगवा के ना, तो जहाँ जहाँ पे मैंने रखने थे मैंने कहा मैं एक दफ़ा रखवा लूँ, क्योंकि बार बार फिर बंदा ऐसा काम करने वाला मिलता कोई नहीं है। तो उसके बाद जी सारे घर की सफाई भी करवानी थी, क्योंकि आज गेस्ट आ रहे थे और गेस्ट बहुत ख़ास थे। उसके बाद जी आज मेरी बर्थडे थी, तो इसलिए भी तो सारे घर की सफाई करवाई, फर्श वगैरह धुलवाने के बाद जी मैंने केक बनाए। एक दो गेस्ट ने आना था, तो इसलिए मैंने कहा ख़त्म हुए पड़े थे तो दो टी केक बना लिए। यहाँ पे गेस्ट मेरे आ चुके थे और आज फ्राइडे का दिन था, जुम्मा शुमा पड़ा, नहाए धोए, क्योंकि जब आपको पता है वैसे भी इतने घर की सफाई करवाई जाए और फर्श वगैरह धुलवाई जाए तो बंदा आता तो खुद ही गीला हो जाता है। तो बस फिर यहाँ पे जी नहा धो के दिन का टाइम था और बस फिर किचन में आ गए, गेस्ट को चाय वगैरह सर्व की। उसके बाद वो लोग सो गए, क्योंकि वो जो कल में आए हुए थे मेरे कज़न थे, मेरे पप्पो के बेटे हैं, और आप लोग शायद उनको जानते ही हैं, उनका काफ़ी नाम है सोशल मीडिया पे। पोएट हैं, बहुत अच्छी उनकी पोइट्री होती है, शेख जवाद उनका नाम है जी। अगर आप नहीं जानते तो आप सर्च कर लें। उनका अपना यूट्यूब चैनल भी है, टिकटॉक पे भी माशाल्लाह वो बहुत ज़्यादा फेमस हैं। ख़ास तौर पे उनका एक शेर जो है, कोई इतना प्यारा कैसे हो सकता है, ये तो माशाल्लाह उनको इतनी इस शेर से उनको पॉपुलैरिटी मिली है ना, क्योंकि ये सबका फेवरेट बन चुका है और मेरा भी अपना फेवरेट ये शेर है। और उनकी बुक्स भी हैं, एक ऑलरेडी उनकी जो है ना वो मार्केट में आ चुकी है और एक अभी वो लिख रहे हैं। तो बस फिर वो लोग सो गए तो मैंने कहा चलें जी खाने की तैयारी करूं, क्योंकि उन्होंने कहा कि खाना हमने जल्दी खाना है। दिन में हम लोग ने खाना नहीं खाया, क्योंकि सारे उनके घर गए तो फिर कुछ ना कुछ पानी चाय पीते रहे हैं, इसलिए उन्होंने कहा हम लोग नाश्ता करके आए थे, तो हमने कहा था आप रात को ही खाना खाएंगे। तो मैंने भी कहा चलें जी ठीक है। तो यहाँ पे आपको पता है फिर करते करते शाम तो हो ही जाती है, तो शाम का टाइम हो गया था। तो उनकी फरमाइश पे ही मैंने चिकन बिरयानी बनाई है। तो सिंपल इस तरह बिरयानी होती है ऑलरेडी, मेरा ख्याल में सबकी यही रेसिपी होती है। तो मैंने भी बस इसी तरीके से प्याज को ब्राउन किया, चिकन को फ्राई किया, अदरक लहसुन डाल के, टमाटर डाल दिए। उसके बाद ये बिरयानी मसाला इसके अंदर ऐड किया। बिरयानी मसाला मैं जो है ना वो कोई भी मिल जाए, लेकिन बम्बई हो, उसके साथ है एक सिंपल, ये दोनों मिक्स करके मैं डालती हूँ। चाहे शान का हो जाए, नेशनल का हो जाए, किस तरीके से पानी नहीं डालती ना, कुकर को बंद करती हूँ, हल्की आंच का रख के करके मैंने रख दिया। जब वो गल गया तो बस उसको दम लगा लिया चावलों को सेपरेट बॉयल करके। और बस थोड़ा-सा ये है ना उसके अंदर आप अगर पुदीना डाल देना बिरयानी के अंदर तो वो बड़ा अच्छा लगता है, खुशबू इसकी बड़ी ज़बरदस्त सी आती है। उसके बाद जी यहाँ पे साथ में मैंने कहा चलें एक पिज़्ज़ा बना लेती हूँ। तो इसके लिए डो मैंने बना के रख दी थी, तो अब राइज़ हो गई थी, इसको पैन में लगाया। मैंने कहा चलें जितने में बेक होता है, गेस्ट को भी उठाती भी हूँ, साथ में इतने में टेबल पे खाना वगैरह भी हम लगा देते हैं। और वैसे भी आज मेरी बर्थडे थी, तो बच्चों ने कहा कि मम्मा पिज़्ज़ा बनाएँ, तो मैंने कहा चलें कल बनाऊँगी, क्योंकि ऑलरेडी आज मैं इतना थक चुकी थी ना। एक तो सुबह सफाई वगैरह घर की सारी करवाई, चाहे बंदा साथ खुद काम ना भी करे ना, करवाना भी मैं कहती हूँ उतना ही मुश्किल होता है। तो इसलिए मैंने कहा चलें बेटा आज बिरयानी खा लो आप लोग, और कल इंशाल्लाह आपको पिज़्ज़ा खिलाऊँ। तो इसलिए फिर आज का प्रोग्राम पिज़्ज़ा का फैमिली के लिए कैंसिल कर दिया मैंने। मैंने कहा आज हम सिर्फ बिरयानी ही खाएँगे, क्योंकि बिरयानी भी बच्चे काफ़ी शौक से खाते हैं। इसलिए बच्चे भी जल्दी राज़ी हो गए, अदरवाइज़ बच्चों का माइंड बन जाए ना एक दफ़ा, तो फिर वो लोग पीछे नहीं हटते बिल्कुल भी उससे। तो यहाँ पे ये बिरयानी हो गई थी रेडी, तो इसको मैंने दम से निकाला और अब मैंने कहा इसको मैं डाल दूँ हॉट पॉट के अंदर। और बस उसके बाद जी पिज़्ज़ा को मैंने कहा चेक करूँ, तो इतने में पिज़्ज़ा जो है वो भी मेरा रेडी हो गया था। तकरीबन 20 से 25 मिनट ओवन के अंदर लगते हैं। तो ये देखिए जी माशाल्लाह पिज़्ज़ा बिल्कुल हो गया रेडी। उसके बाद जी मैंने कबाब भी फ्राई कर लिए थे, उसको भी रखा पहले एक प्लेट के अंदर, फिर मुझे लगा कि ये छोटी है, फिर उसको मैंने ट्रांसफ़र किया दूसरी प्लेट के अंदर। तो बस जल्दी-जल्दी जी टेबल पे खाना जो है ना वो लगाया, खाने वाले आ चुके थे माशाल्लाह। तो ये हैं जी मेरे कज़न जो शलवार कमीज़ के अंदर हैं ग्रे कलर की, वो हैं शेख जवाद, और साथ में मेरे देवर हैं जो दुबई होते हैं, वो भी बस वापस जाने ही वाले हैं, तकरीबन 15 तक उनकी वापसी है। और सामने सिंगल बैठे हुए हैं सोफ़े के ऊपर, वो मेरे बड़े जो जेठ हैं वो हैं।
میرے ہسبینڈ کے بھائی اور ساتھ میرے ہسبینڈ بیٹھے ہوئے ہیں، تو بھائی بھی آج ادھر ہی آئے کیونکہ باجی گھر پہ نہیں تھی، تو بھائی آئے ہوئے تو میں نے کہا چلے کھانا کھا کے جائیے گا، ویسے بھی کزن بھی آئے ہوئے تھے تو ملنے شلنے آنا تھا۔ اس کے بعد جی ان کو کھانا دیا تو میں نے کہا چلیں جی میں آپ تھوڑا سا باہر ریسٹ کروں کیونکہ باہر موسم اتنا پیارا بنا ہوا تھا، آپ دیکھ رہے ہیں ہوا سے پردے اتنے اڑ رہے تھے، مطلب آندھی ٹائپ نہ سٹارٹ ہو گئی تھی، اب گرمیوں میں بس یہی ہوگا۔ میں نے کہا چلو جی آج فرش سارے دھلوائے ہیں تو اب آندھی آ گئی ہے، تو ہیلپر کو میں نے کہا کہ جا کے جلدی سے سارے پردے کھول دو، لیکن کھولنے کیا تھے، وہ ہوا سے پردے جو ہے نا وہ اڑنے اسٹارٹ ہو گئے، کوئی فائدے نہیں تھا پردوں کا۔ تو گندم جو ہے نا باہر ہے نا ساتھ ہی ہمارے بالکل پڑی ہوئی ہے، تو انہوں نے بھی شاید آئی مشین لگائی تھی یا کیا، تو اس وجہ سے نا دھول سی آ رہی تھی۔ خیر پھر بھی موسم جو ہے نا وہ انجوائے کرنے کے لیے ہم لوگ باہر تھوڑی دیر بیٹھے رہے کیونکہ ہوا بڑی ٹھنڈی تھی، سائڈ پہ نا شاید بارش وغیرہ ہوئی تھی۔ اس کے بعد بس کھانا وغیرہ کھانے کے بعد جی کھانا پھر سنبھالنے کی باری آ جاتی ہے، چیزیں جو بچ جائیں ان کو سمیٹ کے جو ہے نا وہ باکسز میں ڈال کے، تو وہ میں نے رکھا، میں نے کہا چلیں کل دن میں چاول، کیونکہ ایسی چیزیں ہیں جو دوسرے دن بھی بچے بڑے شوق سے کھا لیتے ہیں، خاص طور پر بریانی میرے بچوں کو بہت زیادہ پسند ہے، ابو ریرا کو، تو اس کے لیے تو میں لازمی سیکنڈ ڈے کے لیے بھی رکھتی ہوں کیونکہ وہ کہتا ہے کہ میرے کل اسکول سے بھی آ کے ماما یہ کھانے ہیں۔ تو اس کے بعد جی میں نے کھانا کھایا، ہیلپر کو بھی کھانا دیا، تو ہم لوگ بھی کھانا کھا کے ہو گئے فارغ۔ میں نے کچن کو اوپر سے کلین کیا اور اس کے بعد جی میں نے اپنے کزن کو کہا چلیں جی تھوڑی دیر کے لیے آئیں، تھوڑی سی گپ شپ لگاتے ہیں، کیونکہ انہوں نے جانا تھا بھائی کے گھر، وہیں پہ انہوں نے رات کو جاگنا تھا، آپ کو پتہ ہے پھر سارے کزن اکٹھے ہوئے ہوں، تو میں نے یہاں پہ ان کو بلایا، تو بچوں کے ساتھ ان کی پکچرز وغیرہ لی، اس کے بعد تھوڑی سی ان سے پوئٹری سنی، میں نے کہا چلیں تھوڑے سے ایک دو اشعار جو ہے نا اپنے وہی سنا۔ تو انہوں نے کہا کون سی، میں نے کہا وہی جو سب کی فیوریٹ ہے اور میری بھی فیوریٹ ہے، تو وہی انہوں نے پھر ہمیں جو ہے نا وہ شعر دوست سنا دی، اور بس بچوں سے پھر وہ گپ شپ لگاتے رہے، بچوں سے اسٹڈی کا پوچھتے رہے، کیونکہ کافی ٹائم کے بعد وہ آئے تھے نا، جب ایسے آئیں تو پھر لازمی بات ہے بچوں سے دوبارہ سے انٹرویو لیا جاتا ہے کہ آپ کی کون سی کلاس میں پڑھتے ہیں، فیوریٹ سبجیکٹ کیا ہے، تو یہاں پہ وہ ابو ریرا سے پوچھ رہے تھے، اور مجھے اتنی خوشی ہوتی ہے نا کہ ابو ریرا کو سائنس سبجیکٹ اس کا فیوریٹ ہے، تو وہ اس کے بارے میں پھر اس سے نا وہ ڈسکس کرتا رہا ابو ریرا بھی، اور وہ بھی پوچھتے رہے۔ تو بس اس کے بعد ان لوگوں نے جانا تھا کیونکہ موسم بھی خراب ہو رہا تھا، اس لیے انہوں نے کہا چلیں جی وہاں چلتے ہیں، چائے انہوں نے نہیں پی تھی، انہوں نے کہا چائے ہم وہاں جا کے پئیں گے کیونکہ ابھی ہم نے کھانا کھایا ہے تو رات تک ہم نے جاگنا ہے، تو اس لیے یہ سلسلہ وہیں سٹارٹ کریں گے، وہیں گپ شپ لگاتے تھے، تو بس ان کو پھر یہاں پہ جی کیا رخصت، اور موسم جو ہے نا یہاں پہ ہلکی ہلکی کنیاں جو ہے نا وہ رین سٹارٹ ہو چکی تھی، تو بس اس کے بعد جی فائنلی بارش کا سلسلہ سٹارٹ ہو گیا، اور لیکن آندھی آنے کے بعد مٹی جو تھی وہ آلریڈی اتنی اندر آ چکی تھی، سین میں لگ رہا تھا جیسے کچھ بھی نہیں، مٹی بھی نہیں ہے، مطلب صاف ستھرا ہے، آپ دیکھ رہے ہیں سین بالکل کلین اینڈ کلیئر ہے، لیکن ساری مٹی جو تھی نا وہ برآمدے میں آ گئی تھی، لیکن بارش سے پہلے پہلے شکر ہے میں نے سارا ایک دفعہ نا جھاڑو لگوا دیا تھا اور مٹی ساری اکٹھی کر دی تھی، کیونکہ میں نے کہا کہ یہی مٹی ساری روم میں چلی جائے گی۔ بس اس کے بعد جی کچن وغیرہ سارا کلین کروا دیا، کیونکہ کچن کلین کرائے وائے بغیر نیند مجھے تو بالکل بھی نہیں آتی، اور اب میرے ہیلپر جو ہے نا وہ اس کو بھی پتہ چل گیا ہے میرا کہ نا باجی کی جو ہے نا وہ عادت ہے ان کو کچن صاف چاہیے، تو بس اس نے کچن وغیرہ کلین کر دیا تھا، اور یہ ہے جی نیکسٹ ڈے ہو چکا ہے، آپ دیکھیں صبح روٹین دوبارہ سے دھوپ آ گئی ہے، رات کو کتنا پیارا موسم تھا، لیکن اب جو ہے نا اللہ کے حکم سے دوبارہ سے دھوپ آ گئی، لیکن ہوا ٹھنڈی چل رہی تھی، اور یہاں پہ جی ناشتہ وغیرہ کروایا گیسٹ کو، وہ صبح صبح یہیں آ گئے تھے کیونکہ باجی گھر پہ نہیں تھی، تو وہ رات وہاں رکے تھے، لیکن وہ صبح یہیں آ گئے تھے دوبارہ، اور یہاں پہ پھر آپ لوگ وہ لوگ جا رہے تھے جی واپس، کیونکہ جو آتے ہیں انہوں نے واپس بھی جانا ہوتا ہے، اور میرے دیور جو ہیں وہ بھی واپس جا رہے ہیں، انہوں نے مطلب سرگودا چلے جانا، تو وہیں سے وہ دبئی چلے جائیں گے، اور بس اس کے بعد جی ان کو کیا یہاں پہ روانہ، ملے بھائی کو، اور پھپھو بھی ملے جی اپنے بیٹے کو اور اپنے بھانجے کو، خالہ بھانجا ملے، اور بس جی دعائیں دیں اور پیار دیا، تو اللہ پاک یہ خوشیاں برقرار رکھے، بزرگوں کا ساتھ برقرار رکھے، ان کی دعائیں بہت بڑا قیمتی خزانہ ہوتا ہے بچوں کے لیے، اللہ پاک سب کو اپنے حفظ و امان میں رکھے۔ تو یہی تھی جی میری آج کی ویڈیو، جلدی سے لائک کر دیں، اور اگر آپ میرے چینل پہ آپ نیو ہیں تو چینل کو سبسکرائب بھی کر دیں۔ ملیں گے انشاءاللہ نیکسٹ کسی اچھی سی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیں اور مجھے بھی دعاؤں میں یاد رکھیں۔ اللہ حافظ۔